अस्सलाम वालेकुम नासरीन। आज की हमारी वीडियो में पिछले 3 सालों के मेगा हिट ड्रामास जिनको देखने के बाद पाकिस्तानी ड्रामास के आप हो जाएंगे दीवाने, क्योंकि इन ड्रामास में है दीवाना और शैताई कर देने वाले तमाम लौज़मात जो किसी और मुल्क के ड्रामास में आपको नहीं मिलने वाले। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स। चौधरी एंड सन्स पाकिस्तान का पिछले 3 सालों के दौरान नशर होने वाला एक मेगा सीरियल है। ड्रामा चौधरी एंड सन्स की कहानी हैदराबाद दक्कन, हैदराबाद सिंध, होशियारपुर, इंडिया और लाहौर के दरमियान घूमती है। जिसे ड्रामास में इतनी तहजीबों की अक्कासी की गई हो वो खासे की चीज़ होगा। एक हैदराबाद दक्कन की लड़की तो एक होशियारपुर के चौधरी का बेटा जो बरसों से एक ही जमात में अटका हुआ है। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम पर मबनी कहानी में एक दूसरे के लिए बर्दाश्त का मादा पैदा करने की तलकीन है, तो कुर्बानी देने के बाद जुदाई का दर्द भी नाकाबिले बर्दाश्त दिखाया गया। ड्रामे की अहम बात, इसमें हर एज फैक्टर के किरदारों की शमूलियत है। ये कैरेक्टर बोल्ड भी है और ब्यूटीफुल भी, जरूरतमंद भी है और डरपोक भी, इंसान खूबियों और खामियों का मजमुआ है। कास्ट में आयजा खान, इमरान अशरफ, सुहेल अहमद, इरसा गजल, आसमा बास, नूरुल हसन, उस्मान पीरज़ादा, यासिर नवाज, शगुफ्ता एजाज और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दुश्मन। दुश्मन पीटीवी का मेगा हिट सीरियल है जो एक रोमांटिक लव स्टोरी पर मबनी है। पीटीवी के इस ड्रामे में अम्मा वट्टी का किरदार नायला जाफरी ने अदा किया। कैंसर की जंग लड़ती नायला का ये आखिरी सीरियल था। इन्होंने बाल किरदार के लिए कटवाए थे। अम्मा वट्टी वही कैरेक्टर है जिसे मुल्क घराने के दादा साईं से इश्क की सज़ा उम्र भर काटना पड़ी। अम्मा वट्टी को जवानी में मोहब्बत हो गई थी और वो घर से निकलकर मोहब्बत की दुनिया बसाने चले थे, मगर राजकोट की ज़मीन पर पकड़े गए। दादाजी की आंखों को रोशनी से महरूम कर दिया गया और माई वट्टी के सर के बाल काट कर उन्हें गंजा कर दिया गया। राजकोट और मलिक घरानों में दुश्मनी यहाँ से शुरू होती है और दोनों अतराफ घरानों के मर्दों का कब्रिस्तान बन जाता है। अब दोनों में तीसरी नस्ल में वही 2 लड़के बचे हैं जिनमें दादाजी के वारिस को राजकोट की सस्सी से इश्क हो जाता है। क्योंकि ये शादी आराम से नहीं हो सकती थी, लिहाजा दोनों छुपकर शादी कर लेते हैं ताकि दोनों घरों की दुश्मनी खत्म हो। ड्रामा सीरियल परीज़ाद। परीज़ाद एक मेगा हिट सीरियल है। गरीब और सांवली रंगत के सादा मिजाज सच्चे इंसान के गिर्द घूमती कहानी पर मबनी ड्रामा परीज़ाद का आगाज़ 2021 के वस्त के बाद हुआ था। ड्रामे में अहमद अली अकबर ने परीज़ाद का किरदार अदा किया जो कि सादा मिजाज सांवली रंगत का सच्चा इंसान होता है, जिससे अगरचे बहुत सारी ख़वातीन मिलती तो हैं पर उसे फ्रेंड जोन कर देती हैं और कभी शादी की नौबत नहीं आ पाती और मोहब्बत का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग है। परीज़ाद को इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि मेरी शक्ल तो है नहीं कि मुझसे कोई लड़की फंसे, इसलिए मुझे पैसा कमाना पड़ेगा। तभी परीज़ाद पैसा कमाने के मिशन पर चल निकलता है और फिर उसे दौलत समेत हर चीज़ मिल जाती है। परीज़ाद में उस वक्त दिलचस्प मोड़ आता है जबकि अहमद अली अकबर को उनके मालिक सेठ बहुत बड़ी दौलत से नवाज देते हैं। परीज़ाद को इसकी कहानी और कैरेक्टर्स को कदर हकीकी अंदाज में दिखाए जाने की वजह से बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया है। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र। मेरे हमसफ़र एक मेगा हिट ड्रामा है जो इस वक्त का सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है। इसकी कहानी एक ऐसी लड़की के गिर्द घूमती है जिसके बाप से मुल्क से बाहर जाते हुए उस लड़की को उसकी दादी, चची और ताई के हवाले कर दिया था ताकि वो उसकी परवरिश कर सकें। उसके बाद एक मासूम बच्ची पर उसकी ताई और चची के जुल्म की कहानी का आगाज़ होता है जो कि उसकी किरदार कशी के साथ साथ उसे हर तरह के जुल्म का निशाना बनाती हैं। यहाँ पर भी औरत पर जुल्म करने वाला कोई और नहीं बल्कि ख़ुद औरत ही थी। ड्रामे में मेन रोल हानिया आमिर और फरहान सईद हैं। ड्रामा सीरियल बख्तावर। बख्तावर एक नई स्टोरी है। वैसे तो बहुत इमोशनल स्टोरी है। एक लड़की मुख्तलिफ रूप बदलकर मर्दों के मुआशरे में सर्वाइव करती है, पर ड्रामे में कुछ चीज़ें अजीब लगीं। पहली बात तो ये कि गांव का बैकग्राउंड, गांव की लड़की की कहानी भी ट्रैजिक रफ टफ लाइफ थी। इसके साथ ये इतना रॉक म्यूज़िक वाला OST कुछ जज नहीं रहा। यमुना को फैसल मूवर्स की बस होस्टेस दिखाया गया। फैसल मूवर्स का नाम इतना बड़ा दिखाया गया जैसा कि आमतौर पर नहीं होता, नाम ब्लर कर दिए जाते हैं। चलो ठीक है, उनका कोलैबोरेशन होगा, मगर जो वाक़या दिखाया वो रियल नहीं था। फैसल मूवर्स के मैनेजर का बस होस्टेस को गोली मारना, उसकी वीडियोस भी हैं, काफ़ी वायरल वाक़या था, सबको पता होगा। अब ऐसे ही वही किस्सा ड्रामे में डालकर बाकायदा फैसल मूवर्स का नाम दिखाना
کچھ عجیب نہیں، آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ بختاور کہانی کا مرکزی کردار ہے جو پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتی ہے، پر اس کا باپ جوا کھیلتا ہے جس میں وہ گھر کا سب کچھ ہار جاتا ہے، جہاں سے وہ لڑکی لائف میں بہت کچھ سیکھ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک۔ اے مشت خاک ایک میگا ہٹ سیریل ہے۔ اس میں آپ فیروز خان کو ایک ایسی لڑکی سے بالا لیتے دیکھو گے جو اس کے پروپوزل کو ریجیکٹ کرتی ہے، پھر ہی اس کی فیملی کو پریشرائز کر کے شادی کرتا ہے۔ مستجاب اور دعا کی زندگی میں چیزیں حیران کن موڑ لیتی ہیں۔ جب مستجاب کو دعا سے پیار ہو جاتا ہے، تاہم دعا انہی جذبات کا بدلہ لینے سے انکار کرتی ہے۔ مستجاب جو انکار کا عادی نہیں، وہ مشتعل ہو جاتا ہے اور پھر محبت اور ضد میں فرق کرنا بھول جاتا ہے، جبکہ جھوٹ اور فریب کا سلسلہ جاری رہتا ہے مستجاب کے جنونی رویے کے باوجود۔ کیا دعا کو کبھی مستجاب کی حقیقت اور اس کے جھوٹ کے جال کا بالآخر پتہ چل جاتا ہے؟ مستجاب دعا کی مضبوط شخصیت اور اللہ پر اس کے پختہ یقین کا ادراک کرنے سے قاصر رہتا ہے، جس کا نتیجہ دونوں کی طلاق کی صورت میں ہوتا ہے۔ مستجاب دعا کا ایمان تو جیت جاتا ہے، دعا نے اپنے طور پر اسے بدلنے کی کوشش کی، مگر جن کے دل اندھے ہو جائیں انہیں کچھ سجھائی نہیں دیتا۔ جوڑی ثنا جاوید اور فیروز خان، اور ثنا جاوید اس سے قبل بھی کئی بار ایک ساتھ کام کر چکے ہیں۔ ڈرامہ سیریل خودار محبت سیزن 3۔ خودار محبت سیزن 3 ان چند ڈراماز میں سے ایک ہے جو کہ موسٹ ڈیمانڈنگ ڈراماز ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کو ہاشم ندیم نے لکھا تھا، اسے سید وجاہت حسین نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ یہ ڈرامہ سیریل فیروز خان کے بارے میں ایک کہانی ہے، ایک متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والا لڑکا جو کسی اور سے شادی کرنا نہیں چاہتا۔ ڈرامہ سیریل دراڑ۔ دراڑ ایک میگا ہٹ سیریل ہے۔ دراڑ میں عمار خان، سید جبران اور مومل شیخ مرکزی کرداروں میں شامل ہیں۔ خاتون مرکزی کردار عمر خان نے ادا کیا، جو اپنے آپ کو ایک اہم فیصلہ کرنے کے داراہے پر، جبکہ ایک کامیاب بزنس مین شہیر یعنی کہ سید جبران اپنی ہچکچاہٹ کے باوجود اس سے شادی کرنے پر اصرار کرتا ہے۔ تاہم ارہا کی خوش قسمتی کا پلان اس وقت سچ ثابت ہوتا ہے جب شہیر اپنی کزن سجل یعنی مومل شیخ کے ساتھ افیئر چلانے لگتا ہے۔ ارہا اپنے خاندان کی مالی مدد کرتے ہوئے اپنی اقدار پر نظر قائم کرتی ہے۔ سجل ان مردوں کی توجہ سے لطف اندوز ہوتے ہوئے نظر آتی ہے جو اس کی پسند کی طرز زندگی کی خواہش پوری کر سکتے ہیں۔ مصباح نوشین کی تحریر کردہ یہ سیریل یقیناً آپ کو اپنے ساتھ باندھ لے گی۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ۔ دوبارہ ایک میگا ہٹ سیریل ہے۔ اس میں بلال عباس اور حدیقہ کیانی بطور میاں بیوی نظر آئے جن کی پسند کی شادی ہوتی ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا شادی بے جوڑ ہو یا جوڑی دار، اس کے بعد میاں بیوی کی زندگی میں مشکلات آتی ہی ہیں۔ میاں بیوی کو خود ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنے اور ارد گرد کے لوگوں کو ان دونوں کو ایکسیپٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے۔ اس کے بعد سبھی امپریس ہوتے ہیں، سبھی کو رشتے نبھانے کے لیے کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، پر میاں بیوی کو خود زیادہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے کیونکہ اگر وہ جھکنے پر تیار نہ ہوں تو طلاق ہو جاتی ہے، جس کا کوئی یو ٹرن نہیں ہوتا۔ دیگر رشتے وقتی طور پر ناراض ہو بھی جائیں تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتے ہیں، اس لیے شادی کے ابتدائی 3-4 سال طلاق نہ لیں، کمپرومائز کریں، وہاں اس کے بعد چاہے لے لیں۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ کیسی تیری خود غرضی ARY کے پلیٹ فارم سے پیش کیا جانے والا ایک میگا ہٹ پروجیکٹ تھا۔ اس کی کاسٹ دیکھی جائے تو بیسٹ ہے، جو اپنی اداکاری کا لوہا منوا چکے ہیں۔ دانش تیمور، درفشاں سلیم، نعمان اجاز، عتیقہ اوڑھو، لیلا واسطی، شہود علوی اور دیگر بہت سے ایکٹرز شامل ہیں۔ شمشیر جو بزنس ٹائکون کا اوباش بگڑا ہوا لڑکا ہے، مہک جو مڈل کلاس فیملی سے، اور شمشیر کو مہک سے اس حد تک محبت ہو جاتی ہے کہ وہ اس کا جینا مشکل کر دیتا ہے۔ وہ اپنے مرنے کا ناٹک کرتی ہے پر دوبارہ شمشیر کی نظروں میں آ جاتی ہے۔ شمشیر کی دھمکی کے بعد اپنی فیملی کو بچانے کے لیے اس سے نکاح کر لیتی ہے، پر شمشیر کے اس قدم سے اس کی فیملی ناخوش ہے اور وہ مہک کو بھی پسند نہیں کرتی۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا ڈرامہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا ہمارا کاؤنٹ ڈاؤن۔ اگر ایسا ہی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔